बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर नादिर अली भट्टी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर भट्टीज़ हेल्थ केयर। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो की अपडेट आपको बर वक्त मिलती रहे। आप मेरे चैनल पर जान सकेंगे अपने सेहत के मसाइल और उनके आसान हल। शुक्रिया। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज का टॉपिक है होम्योपैथिक मदर टिंचर सीरीज़ और आज की होम्योपैथिक मेडिसन है थैलास्पी बर्सा पिस्टोरिस। तो चलें इसके फ़वाइद जानते हैं। ये अखराज खून, यूरिक एसिड और औरतों के अमराज मखसूसा के लिए बहुत ही अहम दवाई है। डेली प्रैक्टिस में शामिल दवाइयों में से शामिल है ये, यानी डेली हमारी प्रैक्टिस में ये दवाई शामिल होती है। बहुत ही अहम दवाई है। अभी जो भी अलामात मैं यहाँ इस स्लाइड में शेयर करने जा रहा हूँ वो औरतों के अमराज मखसूसा के हवाले से हैं, तो इसे आप गौर से देखें और जो भी इसमें अलामात 1 या 2 3 अलामात पाई जा रही हैं तो आप इस दवाई को बिला खौफ व खतर ले सकते हैं। तो सबसे पहली अलामत है अयाम हमल में अल्ब्यूमिन आती है। रहम की रेशादार रसूली यानी फेब्राइड की वजह से अखराज खून और कमर में दर्द होता है, जमा हुआ खून खारिज होता है, रहम में दर्द होता है यानी पेड़ू के मकाम पे दर्द होता है। यहाँ पे जो ये रेशादार रसूली जिसे अंग्रेज़ी में फेब्राइड कहा जाता है, तो फेब्राइड ये एक रसूली होती है, ट्यूमर होता है और बेनाइन भी होते हैं, मिलिगेंट भी होते हैं। बेनाइन का मतलब है कि बेज़रर होता है। मिलीगेंसी जब मिलीगेंसी या मिलीगेंट जिसे कहते हैं और मिलीगेंसी उसमें आ जाती है, यानी मिलीगेंसी का मतलब है कि वो फैलना शुरू हो जाता है। अब वो लोकली अपने मकाम जहाँ भी एक खुदा न खास्ता अगर ये कैंसर की तरफ बढ़ रहा है तो फिर ये पूरी बॉडी में फैलना शुरू हो जाता है, तो ये मिलीगेंसी से कहते हैं। और जब ये मिलीगेंट हो जाता है तो ये यूँ कहें कि बाकायदा ये कैंसर होता है। लेकिन अगर वो बेनाइन हालत में है तो अपनी ही जगह पे खड़ा रहेगा और उसकी बढ़ने की रफ्तार अपनी ही जगह पे होगी, लेकिन वो नुकसानदेह फैलने का अमल उसमें अभी चालू नहीं हुआ होता। तो बहरहाल उसकी जो मोटी अलामात हैं वो है जमा हुआ खून खारिज होता है, रहम में से जमा हुआ खून खारिज होता है, कमर में दर्द होता है और रहम में दर्द होता है। अगर ये निशानियाँ पाई जा रही हैं तो बहुत ही अच्छी दवाई है। सिंगल यही दवाई भी इस्तेमाल की जा सकती है और हमारे कम्बिनेशन भी बने हुए हैं। तो बहरहाल आगे कुछ वीडियो में औरतों के अमराज के लिए शेयर भी करूँगा। एक ऑलरेडी शेयर कर दी है मैंने, लेकिन आगे भी करता रहूँगा इंशाल्लाह। हैज़ कसरत से आता है। हैज़ कबल या बाद में लिकोरिया का अखराज होता है। अब ये हैज़ और माहवारी पीरियड मेंसेस वॉटेवर जो भी कह लें आप, तो ये एक बहुत ही कसरत से आएगा। और दूसरी निशानी ये है कि माहवारी पीरियड से पहले या बाद में लिकोरिया एक सफ़ेद रंग की जो रतूबत होती है वो खारिज हो रही होगी, तो ये इसकी निशानी में से शामिल है। ओके, तो आगे चलते हैं। पहला हैज़ ख़त्म ही नहीं होता कि दूसरा शुरू हो जाता है। तो अब देखें कि ये यूँ कहें कि कसरत हैज़ की इंतहाई कंडीशन होती है कि एक ख़त्म यानी मुसलसल हैज़ जारी रहता है और पेशेंट कमज़ोर होती जाती है। तो बहरहाल ये औरतों के साथ से जो मोटी मोटी अलामात थी वो मैंने शेयर कर दी। तो अगली स्लाइड पे चलते हैं। अगली स्लाइड में यूरिनरी सिस्टम के हिसाब से जो भी अलामात हैं वो आपको बताई जाएंगी। गुर्दे और मसाने की मुज़म्मिन सोजिश में मुफीद है। मुज़म्मिन उसे कहते हैं जो कि बीमारी पुरानी हो गई हो। जो बीमारी पुरानी हो जाती है उसे हम कहते हैं मुज़म्मिन, और उसे अंग्रेज़ी में कहते हैं क्रॉनिक सोजिश यानी इन्फ्लेमेशन में ये बहुत मुफीद है। गुर्दे और मसाने की क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन में बहुत ही मुफीद है। उसकी अलामात क्या होंगी? तो गुर्दे में पथरी और दर्द भी हो सकता है, तो इसके लिए भी ये दवाई दी जा सकती है। पेशाब की बार बार हाजत होती है, यानी पेशाब बार बार आता है, दिन हो या रात हो तो पेशाब बार बार आएगा, नॉर्मल रूटीन से ज़्यादा आएगा। पेशाब की रुकावट होगी और पेशाब में बंदिश होगी, पेशाब में से खून आएगा। ये इसकी निशानियां हैं, यानी ये गुर्दे और मसाने की मुज़म्मिन सोजिश की निशानियां हैं, लेकिन ये निशानियां और बीमारियों की वजह से भी हो सकती हैं। पेशाब की नाली में सोजिश होगी,
پیشاب کا اخراج فوارے کی طرح ہوتا ہے۔ اب یہ اس پوائنٹ کو میں تھوڑا بعد میں ڈیفائن کروں گا، پہلے یہ میں آپ کو بتا دوں۔ کل میں نے 2 ویڈیو شیئر کی تھی ٹریبلس اور پریرا بریوا پہ۔ پریرا بریوا والی ویڈیو میں نے پراسٹیٹ کے بارے میں تفصیل کے ساتھ بات کی ہے۔ اگر آپ وہ بھی ویڈیو دیکھ لیں، میں کوشش کروں گا کہ یہاں پہ اس کا لنک اسی وقت آپ کو یہاں پہ اس جگہ پہ نظر آ جائے، جہاں ویڈیو کے اینڈ میں یہاں پہ آپ کو نظر آ جائے گا۔ تو وہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ جو نشانیاں ہیں، پیشاب کی بار بار حاجت، پیشاب کی رکاوٹ، بندش اور پیشاب میں سے خون آنا، یہ اس کا ریلیشن پراسٹیٹ کے حساب سے بھی بن سکتا ہے اور گردے کی مثانے کی سوزش کے حساب سے بھی بن سکتا ہے۔ تو اگر آپ ویڈیو دیکھ لیں گے تو تھوڑا سا آپ کو آئیڈیا کلیئر ہو جائے گا۔ تو بہرحال آگے کی جو یہ پیشاب کی نالی میں سوزش، پیشاب کی نالی کی سوزش یعنی یوریتھرائٹس جسے ہم کہتے ہیں، اور اس میں اسٹرکچر بھی آ سکتا ہے۔ بہت ہی پینفل اور تکلیف دائق کنڈیشن ہوتی ہے۔ اسٹرکچر کا مطلب ہے کہ کوئی گوشت کا ٹکڑا پیشاب کی نالی میں گروتھ کر جاتا ہے، یعنی وہاں پر بھی یوں سمجھیں کہ کوئی رسولی ٹائپ کی چیز آ جاتی ہے، اور اس کا حل جو ہے آپریشن کیا جاتا ہے، سسٹوسکوپی کی جاتی ہے، پتہ چلتا ہے کہ اسٹرکچر ہے تو اس کو کاٹ دیا جاتا ہے، آپریشن کی جاتی ہے، لیکن اس کے بعد بھی یہ بار بار ہوتا رہتا ہے۔ تو بڑی ہی تکلیف دہ کنڈیشن ہوتی ہے یہ اسٹرکچر۔ تو اس میں کیا بتا رہا ہے کہ پیشاب کا اخراج فوارے کی طرح ہوتا ہے، یعنی 2 دھار میں آ رہا ہوگا، 1 دھار نہیں بنے گی، 2 دھاریں بنے گی، تو پیشاب مطلب یوں لگے فوارے کی طرح۔ اب یہ پراسٹیٹ کی حساب سے بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ پراسٹیٹ کی سائز اگر بڑھ گئی ہے اور پیشاب کی نالی کو اس نے تنگ کر دیا ہے تو اس حساب سے بھی یہ ہو سکتی ہے، یا خدا نہ خواستہ یوریتھرائٹس ہو گئی ہے، یا اس میں اسٹرکچر آ گیا ہے تو یہ کنڈیشن اس میں بھی ہو سکتی ہے۔ تو بہرحال جو بھی کنڈیشن ہو رہی ہوتی ہے اس میں یہ دوائی بہت ہی مفید ہے۔ جگر کے مسائل اور پتے کی پتھریاں، اب یہ عورتوں کے حساب سے یہ پوائنٹ ہے، جس میں اب یہ اگر کسی لیڈی کو، کسی عورت کو جگر کے مسائل ہے، جگر کا کوئی بھی مسئلہ ہے، جرکان وغیرہ، ہیپاٹک، اس طرح کی کوئی بھی چیزیں ہیں، اور پتے کی پتھریاں بھی ہیں، لیکن ساتھ میں اگر رحم کی تکالیف بھی ہے، یعنی عورتوں کے امراض مخصوصہ بھی ہیں، تو یہ دوائی یوں کہیں کہ یہ ایکوریٹ دوائی ہو جائے گی، بالکل ایگزیکٹ پوائنٹ ہو جائے گا اور ایکوریٹ ہو جائے گی۔ تو یہ پوائنٹ اضافی اس کا نوٹ کر لیں۔ تو چلے آگے بڑھتے ہیں۔ ترکیب استعمال بالکل ایزی ہے اس کی۔ 10 قطرے 1/4 کپ پانی میں ملا کر دن میں 3 بار کھانا کھانے کے بعد تقریباً 10-15 منٹ بعد آپ لے سکتے ہیں۔ نارمل ڈوز اس کا 10 قطرے ہیں۔ پیشاب کی تکالیف میں اگر پیشاب بار بار آ رہا ہے اور تکلیف زیادہ ہے، پیشاب کی رک کے آ رہا ہے، تو اس میں ہم مینیج کرتے ہیں، آدھے گھنٹے کے حساب سے ڈوز بھی دیتے ہیں، گھنٹے کے حساب سے بھی ڈوز دیا جا سکتا ہے، لیکن وہ اس طرح بھی کیا جا سکتا ہے۔ بہرحال یہ کوئی خطرناک دوائی نہیں ہے، ہارمفل نہیں ہے، تو آپ اسے بھی اس طرح بھی لے سکتے ہیں۔ یہ میں نے پکچر شیئر کی ہے یہاں پہ، اگر کوئی پہلی بار یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے، ہومیوپیتھک کے بارے میں نہیں جانتا، تو ہماری ہومیوپیتھک میڈیسن اسپیشلی مدر ٹنکچر جو ہیں وہ اس فارم میں آتی ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ ہر کمپنی کی پیکنگ اسی طرح ہو، تو بہرحال اس میں لیکوڈ فارم میں یہ پانی کی صورت میں دوائی ہوگی، اور وہ ڈراپ کی صورت میں، قطروں کی صورت میں ہم پرسکرائب کرتے ہیں، جیسے کہ یہاں پہ میں نے 10 قطرے بتائے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے اسے شیئر کریں، لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔